नमस्कार दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ हैं। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाकिस्तान की एक न्यूज डिबेट, जिसमें पाकिस्तानी कैसे आईएसआई के आतंकियों को कैसे डिफेंड कर रहे हैं और कैसे इन चीजों की अनर्गल नाप शनाप बातें कर रहे हैं। क्योंकि अभी हाल ही में आपको पता है, काबुल एयरपोर्ट पे आईएसआई ने एक आतंकवादी हमला किया और वहां बम ब्लास्ट कर दिया, और उसका मेन मकसद था वहां पे अमेरिका, भारत और बाहर के नागरिकों को मारना और उनको दुखी करना। और इसी के चलते अभी तालिबान और आईएसआई भी सामने आ खड़े हुए हैं। क्योंकि कहीं न कहीं आईएसआई ये समझता है कि तालिबान अब अमेरिका का पिठलगू बनता जा रहा है दिनों दिन। क्योंकि अभी इनको देश चलाने के लिए तालिबान को बहुत सी सहायता की आवश्यकता है, इसीलिए आईएसआई का अब भरोसा तालिबान पे भी नहीं रहा है और आपस में ये लड़ने लग गए हैं। तो दोस्तों, इससे भी पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों आइए दिखाते हैं आपको डिबेट। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों हो चुके हैं कि जिसमें दर्जन से जायद अफराद हलाक जबकि 2 दर्जन से जायद जख्मी हैं। लेकिन न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक 40 लोग जाँ बहक हो चुके हैं और 140 अभी जख्मी हैं। द नंबर्स आर स्टिल रोलिंग इन, जिनमें अमरीकी एहलकार भी शामिल हैं। आज़ाद ज़राए के मुताबिक हलाकतें 2 दर्जन से जायद हैं। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ अमरीका, बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया ने अपने शहरियों को काबुल एयरपोर्ट से दूर रहने की तलकीन की थी। धमाके की इतला सबसे पहले पेंटागन के प्रेस सेक्रेटरी जॉन कर्बी ने ट्वीट के जरिए पूरी दुनिया को दी, कि जिसके बाद जख्मियों की वीडियोस और तस्वीर ट्विटर पर शेयर होना शुरू हो गई। हमले के बाद अमेरिका ने अपने शहरियों को एयरपोर्ट और एयरपोर्ट गेट्स के नजदीक आने से मना कर दिया है। तालिबान कब्जे के 11वें दिन ये पहला हमला किया गया है, कि जिसकी इतला पहले ही यूरोपीय और अमेरिकी इंटेलिजेंस एजेंसी दे चुकी थी कि दाइश की जानिब से बारहा एयरपोर्ट पे हमले का खदशा है। तालिबान की जानिब से जेलें तोड़ने के बाद खदशा जाहिर किया जा रहा था कि टीटीपी और दाइश के दहशतगर्द अपनी कार्रवाइयां कर सकते हैं। और इसी हफ्ते जनूबी वजीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस के काफिले पर भी हमला किया गया और जिम्मेदारी टीटीपी ने कबूल कर ली। नाज़रीन, रॉयटर्स के मुताबिक तालिबान की जानिब से दावा किया गया है कि हमले में एयरपोर्ट पर मौजूद तालिबान के बदरी 313 के एहलकार भी जख्मी हुए हैं। अमेरिका और तालिबान के दरमियान होने वाले मुआहिदे में यह भी शामिल था कि दाइश को रोकने की जिम्मेदारी तालिबान पर आयद होगी। दूसरी तरफ पूरी दुनिया में तालिबान की आवाज पहुंचाने वाले सहाफियों को भी निशाना बनाया जा रहा है और ये खबरें तेज तर होती चली जा रही हैं। अफगान मीडिया के मुताबिक सहाफियों पर तशद्दुद के केसों में इजाफा होने लगा है। अफगान चैनल तुलु न्यूज के 2 सहाफियों पर तालिबान की जानिब से तशद्दुद किया गया है, जबकि रिपोर्टर्स के कैमरे और दीगर आलात भी तोड़ दिए गए हैं। तालिबान की सकाफती कमीशन के नायब सरबरा अहमदुल्ला वासिक ने वाक़े की तहकीकात का ऐलान किया है। साथ ही अहम तरीन खबर आपसे शेयर करते हैं कि पंजशेर में तालिबान और अहमद मसूद के दरमियान मुआहिदा हो चुका है। इट इज़ अ सीज फायर, कि दोनों एक दूसरे पर हमला नहीं करेंगे। इसी हवाले से अपडेट्स लेते हैं, बात करते हैं। हमारे साथ हसन अब्दुल्ला मौजूद हैं, TRT के स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट हैं। हसन, थैंक यू वेरी मच इंडीड फॉर जॉइनिंग अस। सर, फरमाइएगा कि सिक्योरिटी के हवाले से 11वें दिन आज का इतना ये बड़ा धचका, द नंबर्स आर रोलिंग इन। 40 जाँ बहक न्यूयॉर्क टाइम्स बता रहे, 140 से जायद जख्मी हो गए हैं। किसी ने अभी तक ऑफिशियली इसकी जिम्मेदारी कबूल नहीं की, गो कि इस्लामिक स्टेट ऑफ खुरासान एंड पख्तिया IS की KP के ऊपर खदशा जा रहा है। आपका क्या ख्याल है? जी हाँ, आपने दुरुस्त फरमाया। अभी जिम्मेदारी तो कबूल नहीं की है किसी ने बाज़ाब्ता तौर पर। अलबत्ता अगर जो मुख्तलिफ तालिबान हुक्काम हैं उनसे आप बात करें तो वो ये कह रहे हैं कि उनको इस बात का ख़तरा था कि ISKP या जो अक्सर दाइश के नाम से बहुत से लोग उसको जानते हैं, उसकी तरफ उनको फिक्र थी कि वो शायद इस किस्म का हमला करेगी। क्योंकि जहन में रहे कि दाइश तो एक तकफीर कर चुकी है वहाँ पर मुसलमानों पर, यहाँ तक कि तालिबान पर भी दाइश के जो बहुत से लोग हैं वो तकफीर कर चुके हैं, उनको काफिर करार दे चुके हैं। और उन्होंने माजी में भी तालिबान को भी निशाना बनाया है, आम लोगों को भी निशाना बनाया है, फिरका परस्ताना किस्म के हमले भी किए हैं। तो ये खतरा था और ये बात तालिबान हुक्काम कह रहे हैं कि उन्होंने अमरीकियों तक भी पहुंचाई थी कि ये जो लोग हवाई अड्डे की तरफ जमा हो रहे हैं, उससे उनको ये खतरा है कि यहाँ पर दाइश या दीगर तंजीमें इस किस्म के मौके से फ़ायदा उठाते हुए हमला कर सकती हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो तालिबान की तरफ से एक बयान आया है, सुहेल शाहीन की तरफ से। उन्होंने कहा है कि जिस जगह पर यह हमला हुआ है वो अमेरिका की ज़ेर निगरानी वो जगह थी।
امریکہ کے کمانڈوز ادھر تعینات تھے. سو آف کورس اٹ از اے ٹارگیٹڈ اٹیک, مگر طالبان بھی کلیم کر رہے ہیں کہ ان کے بھی ایلیٹ اسکواڈ جو ہے بدری 313 ان کے اہلکار بھی زخمی ہوئے ہیں. سو بہرحال اب انٹرنیشنلی آپ جانتے ہیں کہ جو ریزرویشنز ہیں, جو خدشات ہیں, وہ مزید اور بڑھ جائیں گے. پولیٹیکل اور سیکیورٹی چیلنجز آنے والے دنوں میں آپ کس طرح کے دیکھ رہے ہیں, کیونکہ لو اسکیل فورن انٹرونشن جو ہے, لو اسکیل ہی صحیح, اس کے امکانات کیا بڑھ نہیں جاتے مستقبل میں؟ اب دیکھیں سیکیورٹی چیلنج سے بات شروع کرتے ہیں. سیکیورٹی چیلنج اس وقت طالبان کو جو ہوگا, ایک تو داعش کی طرف سے سیکیورٹی چیلنج ہو سکتا ہے. دوسری بات یہ کہ اگر تحریک طالبان پاکستان یہ محسوس کرتی ہے کہ طالبان کی طرف سے جو کہہ دیا گیا ہے کہ کسی کو افغانستان کی سرزمین استعمال نہیں کرنے دی جائے گی کسی بھی ملک کے خلاف, تو ٹی ٹی پی اگر یہ محسوس کرتی ہے کہ اس کا جو دائرہ ہے وہ تنگ ہو رہا ہے اور افغانستان میں ماضی میں جو اس کے یعنی اس کی ایک اسٹریٹجک بیک یارڈ اس کو حاصل رہا ہے, اگر وہ اس سے کھو رہا ہے, تو ہو سکتا ہے وہ داعش کے ساتھ مل کر کسی قسم کی اسٹریٹجک الائنس وغیرہ قائم کرے, یا کم از کم ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کرے افغانستان کو. تو یہاں پر یہ سیکیورٹی چیلنج ہوگا. جہاں تک پولیٹیکل سائڈ کا آپ کا مگر حسن قطع کلامی معاف, I'll come to the political side and the Doha deal, مگر کوئکلی مجھے بتائیے کہ طالبان بار بار کہتے ہیں اپنی سرزمین کو یوز نہیں ہونے دیں گے. یہ طالبان کی جانب سے ان کی قوت, ان کی کیپیسٹی کے اندر ان کو بہت کانفیڈنس ہے کہ یہ ہو ہی نہیں کرنے ہی نہیں دیں گے, یا آپ کو لگ رہا ہے کہ بیکاز داعش بھی کمزور ہوگی ہے, ٹی ٹی پی بھی کمزور ہو گئی ہیں, اور یہ کہا جا رہا ہے حال میں کہ اتنے متحرک نہیں ہیں ان کے نیٹ ورک سے سرزمین پہ, وہ فیکٹر ہے. which of the two is it? دیکھیں یہ تو ایک سٹیٹمنٹ آف انٹینٹ جس کو کہتے ہیں وہ ہے کہ ہماری پالیسی نہیں ہے کہ ہم کسی کو اجازت دیں کہ کوئی ہمارے ملک کی سرزمین استعمال کرے. مثال کے طور پہ ممالک اپنا ایک پالیسی بیان دیتے ہیں کہ ہم اس چیز کے خلاف ہیں یا ہم اس کے حق میں ہیں. ضروری نہیں ہے کہ عملاً وہ چیز ہو پائے, وہ ایک الگ سوال ہے. تو طالبان نے یہ کہا ہے کہ وہ اس چیز کی اجازت نہیں دیں گے, کیونکہ بعض ایسی جماعتیں ہیں جو شاید یہ امیدیں باندھی بیٹھی تھی کہ ان کو فوائد حاصل ہوں گے, جیسے تحریک طالبان پاکستان, اسلامک موومنٹ آف ازبکستان, ایسٹ ترکستان اسلامک موومنٹ. تو یہ ہو گیا سیکیورٹی پہلو. پھر آپ کا جو پولیٹیکل پہلو, ایبسولوٹلی دوحہ ڈیل کولیپس ہو سکتی ہے, کیا امکانات ہیں؟ دیکھیں اس وقت طالبان لیجیٹیمیسی حاصل کرنا چاہ رہے ہیں. وہ چاہ رہے ہیں کہ ڈیجیور لیجیٹیمیسی ان کو حاصل ہو. اگر اس طرح کی انسٹیبلٹی بہت زیادہ بڑھتی ہے, اور مثال کے طور پہ فالس فلیگ آپریشنز بھی کی جاتی ہے, کیونکہ یہاں پر آپ دیکھیں کہ ایک طرف داعش اور اس طرح کی تنظیمیں ہو سکتی ہیں, دوسری طرف امراللہ صالح کے جو ایک بہت مضبوط وہاں پر لابی موجود ہے, وہ بھی اس طرح کی فالس فلیگ آپریشنز کر سکتی ہے. ہو سکتا ہے مثال کے طور پر ڈپلومیٹک مشنز کو, چاہے ان کا انفراسٹرکچر ہی صحیح, اس کو نشانہ بنایا جائے اور یہ کہا جائے کہ طالبان جو ہے وہ ایک سیکیورٹی فراہم کرنے میں بھی ناکام ہو گئے, ان کی لیجیٹیمیسی وہاں پر اس پہ سوالات اٹھیں گے. ایسے اس میں پھر یہ ہوگا کہ جو آپ کے لو انٹینسٹی کسی قسم کی انٹرونشن کی بات ہے, تو فی الحال تو اکنامکلی جو ہے وہ طالبان کو بالکل اس کی حکومت کو ان کی حکومت کو بٹھائے جانے کی کوشش کی جا سکتی ہے. ملٹری انٹرونشن میں نہیں سمجھتا کہ اس یعنی اسٹیج پہ کوئی ہو جائے گی. اس کے لیے جو ہے وہ ایک یعنی انٹرنیشنل چیلنجز ہوں گے, یا تو یو این سیکیورٹی کاؤنسل کی طرف سے اس کا اپروول ہو, یا پھر ہیومینیٹیرین انٹرونشن جو ڈیبیٹیبل ہے, اس میں بہت زیادہ ڈیبیٹ ہے انٹرنیشنل ریلیشنز میں. تو ملٹری انٹرونشن کا فی الحال کوئی ایسے آثار نہیں ہے. البتہ اکنامکلی طالبان کا جو ہے وہ یعنی ان کو دیوار سے لگایا جا سکتا ہے آف کورس تھرو سینکشنز. بہت بہت شکریہ. حسن عبداللہ ہمارے ساتھ موجود ہے, سینئر کورسپونڈنٹ ٹی آر ٹی. بہت بہت شکریہ. ناظرین, افغان طالبان کی طرف سے آفیشلی اس واقعے کی مذمت کی گئی ہے اور داعش کا نام لے کے مذمت کی جا رہی ہے. اینڈ آف کورس دے آر ویری چیلنجنگ ٹائمز اہیڈ. آپ کو لیٹس کم ٹورڈز نیشنل نیوز کلوزر ٹو ہوم.